ने कल ये भी फरमाया कि मोदी सरकार अपने सिक्योरिटी लैब्स को, अपनी कमज़ोरियों को छुपाने के लिए पाकिस्तान पर इस तरह का इल्ज़ाम लगा रही है, जबकि हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान हर वक्त कोशिश करता है कि ख़ित्ते में अमन हो, चाहे वो दहशतगर्दी की जंग में अपना कंट्रीब्यूशन डालकर हो, चाहे वो अपने पड़ोसियों के साथ मामलात को, ताल्लुकात को बेहतर करने की बात हो। हमने हमेशा मुस्बित अप्रोच से काम लिया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब फॉरेन मिनिस्टर रहे कुछ मुख्तसर अरसे के लिए पाकिस्तान के, तो आपको पता है उस वक्त भी भारत का बहुत ही एक गलत रवैया था, लेकिन बिलावल साहब ने वहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस के लिए खुद जाकर ये साबित किया कि पाकिस्तान दोस्ती चाहता है, अमन चाहता है। पाकिस्तान का मतलब सिर्फ ये है कि अवाम एक दूसरे के साथ खुश रहें, हम अपने अपने मसाइल पर फोकस करें, हम लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाएं। पाकिस्तान में भी मसाइल है और हिंदुस्तान में तो बहुत ज़्यादा मसाइल है, उनकी आबादी बहुत बड़ी है, उनके पास वो सारे मसाइल जो हमारे पास हैं वो डबल ट्रिपल हैं। गुर्बत है उनके पास बेरोज़गारी है, उनके अवाम से पूछें उनके क्या मसाइल हैं। उन्होंने तो यूएन में जाके ये भी बात की है कि उनके पास टॉयलेट्स भी पूरे नहीं हैं। तो जब आपके पास इतने सारे मसाइल हैं, आप क्यों अपनी आवाम को एक प्रोपेगेंडा दिखा रहे हैं, गलत प्रोपेगेंडा? क्योंकि आप अपने मामलात में फेल हो रहे हैं, क्योंकि आप आवाम को अब और कोई चूरन बेच नहीं सक रहे। तो जैसे बिलावल साहब ने कहा कि आप लोगों को ये तमाम जो गलत बातें हैं वो फीड कर रहे हैं। इसके अलावा जो भी उन्होंने फैसले किए, हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास हुआ उसमें उसके बाद जो अहम फैसले सामने आए वो भी बहुत अहम थे और बहुत ज़रूरी थे। भारत को ये गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान चुप रहेगा और पाकिस्तान जो है, जो हमेशा अमन की बात करता है, वो आपकी अग्रेशन का जवाब नहीं देगा। वो बिल्कुल आपकी अग्रेशन का जवाब देगा, डंके की चोट पे देगा और अपने मुल्क और अपने अवाम के मुफाद में अगर हमें इंडियन अग्रेशन का जवाब अग्रेशन से देना होगा तो हम वो भी देंगे, हम वो देने की सलाहियत रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो जिद्दोजहद इस मुल्क को एक न्यूक्लियर मुल्क बनाने की थी, उसके पीछे कोई विजन था। शहीद भुट्टो को पता था कि किस किस्म की सोच है हमारी पड़ोसी की, उसको इदराक था इस बात का, और इसीलिए वो हमेशा कहते थे कि यही उनकी जिद्दोजहद है, हमें घास भी खानी हो लेकिन हम अपना ये प्रोग्राम पूरा करेंगे। आज ये दिफा हमारे काम आती है। और अगर भारत, ये मैं कहती हूँ, ये बचगाना, ये एक बहुत ही बेवकूफ़ाना रवैया मोदी सरकार की तरफ से हम देख रहे हैं। और फिर उनके जो तोते बिठाए हुए हैं टेलीविज़न के ऊपर, वो तोते रोज़ बोल रहे हैं, पिछले 2-4 दिनों से वो तोते ही हमें सुनाई दे रहे हैं। देखिए, हम हमेशा ये चाहते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी जाकर हमने बात की है, जब हमने मकबूजा जम्मू कश्मीर में हिंदुस्तान हुकूमत मोदी सरकार की तरफ से ढाए गए जुल्म सितम पर, बर्बरियत पर, जुल्म पर आवाज़ उठाई है, तो हमने हमेशा ये कहा है कि जी हम बहैसियत पाकिस्तानी सिर्फ नहीं कहते, हम ह्यूमन राइट्स के एंगल से कहते हैं कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर मोदी सरकार ने जुल्म की, बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी। तो जहां आप जुल्म कर रहे हैं, जहां आप लोगों को सरेआम शबो रोज़ उनके ऊपर पहाड़ तोड़ रहे हैं जुल्म के, आपको अपनी तमाम कारकर्दगी पर गौर करने की ज़रूरत है। कितने घर उजाड़े हैं आपने जम्मू और कश्मीर में? कितनी माँओं की गोद उजाड़ी है आपने? कितने जो तालिबे इल्म हैं उनको आपने बेगुनाह बेकसूर सजाएं दी हैं? उस वैली में नौजवान बच्चों की, लड़कों की चीखें सुनाई दी गई हैं। वहाँ पर इतनी बर्बरियत वहाँ है, लोग दवा लेने नहीं जा सकते हैं, तड़प रहे हैं वहाँ के लोग। लेकिन मोदी सरकार एक प्रोपेगेंडा बनाती है
टूरिज्म दिखाती है कि जी यार टूरिज्म है सब कुछ। अच्छा भाई, आप टूरिज्म प्रमोट कर रहे हैं तो अपनी सिक्योरिटी को भी मजबूत करें, क्योंकि आप जिन लोगों को वहाँ बर्बाद करने पे तुले हुए हैं उनके, वो तो वहाँ बैठे हुए हैं बर्बाद हुए, वो तो दुहाइयाँ दे रहे हैं आपको। 7 लाख फौज मोदी सरकार ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में बिठा रखी है। वो क्या चने खा रहे हैं? वो क्या कर रहे हैं? उन्होंने क्यों नहीं सिक्योरिटी को देखा? जब आप खुद इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स आपका हुआ है तो एक सांस आपने ली नहीं है, आपने एक मिनट नहीं लगाया है, आपने पाकिस्तान को इल्जाम देना शुरू कर दिया है। आपकी 7 लाख फौज क्या सिर्फ जम्मू और कश्मीर, मकबूजा जम्मू और कश्मीर की आवाम पे जुल्म ढाने के लिए बिठाई हुई है? आपने क्या वहां पे कुछ सिक्योरिटी के जो आपके जो हिसार हैं, क्या उनको आप मजबूत नहीं करेंगे? मतलब एक ऐसा हसास इलाका जहां माएँ रो रही हैं, बच्चे तड़प रहे हैं, बुजुर्ग दुहाइयां दे रहे हैं, वहां पर आपकी 7 लाख की फौज कर क्या रही है? तो आप तो हमें ये वाली धमकियां, जो गीदड़ भक्कियां हैं, वो ना लगाएं। मोदी सरकार हमें तो ना लगाए। जाए ऑडिट करे अपनी 7 लाख की फौज का जो बिठाई हुई है मकबूजा कश्मीर में, जाए पूछे उनसे क्या कर रहे हैं। क्योंकि कभी कभार तो हम ये डीलें देखते हैं कि उनके सिपाहियों को खाना पूरा नहीं मिलता, तो शायद कोई खुराक की कमी हो, तो अपनी खुराक की कमी पे गौर करें, अपने मसाइल पर गौर करें। अपनी कोताहियां, अपनी कमजोरियां, जिस तरह बिलावल साहब ने कहा, छुपाने के लिए पाकिस्तान पर मोदी सरकार ने इल्ज़ाम लगाया। हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान ने अभी अप्रैल के महीने में, ये अप्रैल ही चल रहा है, इसी महीने में सिख यात्रियों की जो इस वक्त एक तादाद आई थी, गालिबन 6500 से ज़ायद सिख यात्री पाकिस्तान आए और एक बेहतरीन, मैं समझती हूँ कि उनका तजुर्बा रहा। उनके साथ पाकिस्तानी अवाम घुल मिल गई, पाकिस्तान के लोगों ने उन्हें प्यार दिया, उन्होंने प्यार बटोरा। वो तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पर वायरल हुई। मुझे नहीं पता कि भारत के मेन स्ट्रीम जो तोता मीडिया है उसने वो चलाया या नहीं चलाया, लेकिन ये तमाम चीज़ें हमने देखी। ये बड़े खुशाइन नज़ारे थे। और वो एक कामयाब यात्रियों की जब ट्रिप ख़त्म हुई, उसके बाद आपने देखा कि पता नहीं ये चीज़ नहीं हज़म होती लोगों को कि पाकिस्तान जो है वो हमेशा अमन की बात करता है। और इस तरह के इल्ज़ामात लगाकर मैं समझती हूँ कि मोदी सरकार सिर्फ़ और सिर्फ अपनी नाअहली को छुपाने की कोशिश कर रही है। इसके अलावा जो अहम तरीन बात उनके ऐलानात में थी वो सिंध ताश मुआहदे को लेकर थी, जिसपे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी बात की, कल जलसे में भी की। और जब वज़ीर आज़म साहब के साथ चेयरमैन साहब की मीटिंग हुई, जिसमें मैं भी शामिल थी, हमारे दीगर कॉलीग्स भी थे, उसमें भी हमने ये बात की। उन्होंने हमें नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के हवाले से बताया और अपनी जानिब से जो इक़दामात हैं जिनका ऐलान किया गया वो भी उन्हें हमारे साथ शेयर किए। हमने पूरी सपोर्ट गवर्नमेंट को उस वक्त एक्सटेंड की और हम करते हैं। कल बिलावल साहब ने भी ये बात की कि जी हम बिल्कुल डट के खड़े रहेंगे, कौम की हैसियत में तमाम सूबों में बसने वाली अवाम पाकिस्तान का दिफा करेंगे। हम सब मिलकर इंडियन एग्रेशन का जवाब देना जानते हैं। और ख़ास तौर पर जो सिंध ताश मुआहदा है जिस पर एक बात की गई, बड़ा एक मैं समझती हूँ कि ये बहुत ही जालिमाना ऐलान था। कदम तो वो उठा नहीं सकते क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसमें जो भी फ़रीक हैं, जितने फ़रीक हैं वो फ़रीक अपनी बाहमी, जब तक उनकी रजामंदी नहीं होती तो कोई ऐलान फ़ैसला नहीं लिया जा सकता। ये ब्लैक एंड वाइट डॉक्यूमेंट है 1960 का, इसे कोई मुल्क बदल नहीं सकता। इसके गारंटर्स भी मौजूद हैं और इसके ऊपर बैनुल अक़वामी जो एंगेजमेंट है वो भी मौजूद है। तो लिहाजा भारत चाहते हुए भी इस तरह का जालिमाना कदम नहीं उठा सकता। इसीलिए मैं कहूँगी कि वो ऐलान जालिमाना ऐलान है उनका। वो उस ऐलान की हम सख्त मजम्मत करते हैं कि जब उन्होंने कहा कि हम इनका पानी रोक देंगे, हम सिंध ताश मुआहदा ख़त्म कर देंगे, हम उसे सस्पेंड कर देंगे। तो एक
میں سمجھتی ہوں کہ ایک اور گھٹیا سوچ کا مظاہرہ انہوں نے کیا، جس کا منہ توڑ جواب کل چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سکھر کے جلسے میں دیا، اور انہوں نے یہ کہا، اور یہ ان کے الفاظ تھے، کہ سندھو دریا ہمارا ہے اور ہمارا رہے گا، ہمیں سندھو دریا پر ڈاکہ نامنظور ہے۔ اور وہ ڈاکے کا اعلان کس نے کیا ہے؟ مودی سرکار نے کیا ہے۔ کس طریقے سے کیا ہے؟ سندھ طاس معاہدے کی معطلی کو اناؤنس کر کے کیا ہے، اور یہی بلاول صاحب نے کہا کہ یہ دریا ہمارا ہے، سندھو ہمارا ہے، اس میں ہمارا پانی بہے گا یا تمہارا خون بہے گا۔ یہ بہت، میں سمجھتی ہوں، غور طلب بات ہے کہ یہی جذبات ہیں پورے پاکستان کے۔ اگر آپ ہمارے سروائیول کو نشانہ بنائیں گے، اگر آپ ہماری زندگیوں سے کھیلیں گے، تو پھر ہم چپ نہیں رہیں گے۔ یہ 24 کروڑ عوام چپ نہیں رہے گی۔ بھارت اپنے ایڈونچرز اپنے پاس رکھے۔ آئے تھے نا، چائے پلا کے بھیج دیا نا، چائے اچھی لگی کیونکہ چائے پاکستان کی اچھی ہی ہے۔ تو اب یہ ایڈونچرز آپ اپنے پاس رکھیں، اور ہم ایک ذمہ دار نیوکلیئر ملک ہیں، ہم اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے رہیں گے، لیکن آپ اس طریقے کے اعلانات اور اقدامات سے گریز کریں جس پر کہ پھر آپ کو صرف پاکستان کی حکومت نہیں، پاکستان کی عوام کا ری ایکشن دیکھنا پڑے گا۔ اور یہ بھی اچھی بات ہے کہ ہمارا سینس آف ہیومر اچھا ہے، تو ہمارے لوگ جو ہیں میمز بنا رہے ہیں، تو کوئی کہہ رہا ہے میمز بنا رہے ہیں، تو بھائی اب ہم صاف دل کے لوگ ہیں، کھلے دل کے لوگ ہیں، بڑے دل کے لوگ ہیں، لیکن جب آئے گی بات ہماری بقا پر، ہمارے سروائیول پر، تو ہم سرحدوں پر بھی ہوں گے، اور سرحدوں پر بیٹھے اپنے بھائیوں، اپنی جو ہماری قوم ہے، ہماری قوم کے لوگ ہیں، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ یہ جذبہ ہے پاکستانیوں کا، الحمدللہ۔ تو یہ مودی سرکار کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ دوسری میں مختصر بات آگے بتا دوں جو کل بلاول صاحب نے بات کہی بھی ہے۔ بلاول صاحب نے کل یہ تو بات کر دی تھی کہ مودی سرکار اپنے لوگوں کو بے وقوف بنا رہی ہے جھوٹا پروپیگنڈا پھیلا کر پاکستان کے خلاف، لیکن اس کے ساتھ جو سندھو دریا سے متعلق ایک اور انہوں نے جو فیصلہ ہے اس کا کل آپ لوگوں کے ساتھ جلسے میں بھی شیئر کیا کہ ہماری وزیر اعظم صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے، اور اس میٹنگ کے اندر یہ طے پایا ہے کہ سندھو دریا پر کوئی نئی کنال نہیں بنے گی جب تک کہ باہمی مشاورت یا باہمی رضامندی CCI کے فورم پہ نہ ہو۔ تو یہ ایک بہت اہم بات ہوئی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ جب شدت اختیار کر رہے تھے اس وقت بھی ہم نے نون لیگ کی حکومت کہا، وزیر اعظم صاحب کو کہا، رمضان کے مہینے میں وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی، اس میں ایک ہی ایشو بلاول صاحب نے جو ہے اٹھایا۔ سب سے پہلے انہوں نے یہی کہا کہ جی یہ کنال کا معاملہ بڑا سنگین معاملہ ہے، ہمیں دریائے سندھ پہ کوئی نئی نہر نہیں چاہیے، آپ کا یہ فیصلہ یا پروپوزل آپ کو واپس لینا ہوگا۔ صدر آصف علی زرداری صاحب نے 10 مارچ کو جو اپنا خطاب کیا ہے جوائنٹ پارلیمنٹ سے، جوائنٹ سٹنگ آف پارلیمنٹ سے، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں کسی یک طرفہ نہروں کے منصوبے کو سپورٹ نہیں کر سکتا۔ اس سے قبل آپ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے سب سے پہلے شروعات تو وہیں سے ہوئی تھی، پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے جون کے مہینے میں ایک سمری بھیجی تھی CCI کو، کیونکہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اس نے ارسا کے ایک ان کو واٹر اویلیبلٹی کا سرٹیفکیٹ ارسا کا تھا، اسے کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے، وفاقی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے انڈورس کیا تھا، جبکہ حقیقت یہ بھی ہے اور یہ کریڈٹ سندھ حکومت بھی دیتی ہے، ہمیں دینا چاہیے کہ جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر سندھ کے تھے انہوں نے اس کو اپوز کیا تھا۔ تو جب منٹس آئے تھے غالباً 25 جنوری کو، تو 27 جنوری کو اس وقت کے کیئر ٹیکر CM نے ان منٹس میں جو ارسا کا NOC تھا، سرٹیفکیٹ تھا، اسے اپوز کیا تھا۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کیے گئے جو غلط اقدامات ہیں جس کا انہیں مینڈیٹ بھی نہیں ہے، وہ اقدامات ختم ہونے چاہیے۔ ہمارا یہ مطالبہ، ہمارا یہ
ہمارا یہ ماننا ہے، اور اسی سوچ کی روشنی میں سی ایم سندھ نے جون کے مہینے میں سی سی آئی کے لیے ایک سمری تیار کی، اور اس سمری میں یہی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے زمانے میں دیا گیا ارسا کی جانب سے واٹر اویلیبلٹی سرٹیفکیٹ، جس کو جواز بنا کر غلط فیصلے یا غلط پروپوزل بنائے جا رہے ہیں، تو وہ جڑ جو ہے اس کو ایڈریس کیا سی ایم صاحب نے، اور یہ بات اس میٹنگ میں بھی رکھی گئی جو وزیر اعظم صاحب کے پاس میٹنگ رکھی گئی تھی، اور اس میٹنگ میں یہ بات ہوئی، اور یہی طے ہوا کہ 2 مئی کو سی سی آئی کی 52 میٹنگ بلائی جا رہی ہے، اور اس میٹنگ کے اندر یہ تمام چیزیں ایڈریس ہوں گی، کیونکہ جن فورمز پہ یہ ہوئی ہیں پھر اس کو آپ کو ٹیکنیکلی ہینڈل کرنا پڑتا ہے، اسی لیے اس ٹیکنیکلٹی کو پورا کرنے کے لیے سی سی آئی کی میٹنگ پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ تھا کہ اس میٹنگ کو بلایا جائے اور اس میں معاملات کو حل کیا جائے، تاکہ ہم یہ کہہ سکیں کہ وفاقی حکومت نے نہ صرف اعلان کیا بلکہ اپنے اعلان پر عمل بھی کیا، تو یہ بہت ضروری ہے، اور ہمیں اس میٹنگ میں ہم بلکہ شکر گزار ہے وزیر اعظم صاحب نے جس طرح کی انہوں نے اپروچ رکھی، مثبت اپروچ تھی، اور انہوں نے یہ تک کہا جو بلاول صاحب نے کہا کہ انہوں نے بلکہ سی ایم صاحب نے بھی یہ بات کی کہ انہوں نے کہا کہ کوئی منصوبہ اگر شاید مجھے پسند ہو، جو کہ جس منصوبے کا انہوں نے حوالہ دیا اس پر بھی ہماری بڑی بحث ہو سکتی ہے، اب کیونکہ وہ دفن ہو چکا ہے، کیونکہ وہ 3 اسمبلیاں ریجیکٹ کر چکی ہیں، تو اس پر بحث کرنا فضول ہے، ضروری نہیں سمجھتے۔ اس وقت جو اہم معاملہ ہے اس پر ہم توجہ ہم نے دی، اور وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اگر کوئی منصوبہ میری نظر میں اچھا ہوگا تو بھی اگر اس کے اوپر پاکستان سراپا احتجاج ہوگا یا صوبے کی عوام سراپا احتجاج ہوگی اور صوبوں کو قبول نہیں ہوگا تو وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا، پاکستان کے اندر آگ لگا کر ہم کوئی بھی نیا منصوبہ نہیں بنا سکتے۔ یہ ایک مثبت سوچ ہے جسے ہم نے اپریشیٹ کیا، اور ہمیں یہی امید ہے کہ آگے بھی جو طے پایا ہے کہ سی سی آئی میں بھی اب یہی ہوگا، اسی طریقے سے یہ معاملات وہاں حل ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم اور ایشوز پر کام کریں گے، اور اس وقت جو ہمارا بھارت کے ساتھ جو جس طرح کا معاملہ چل رہا ہے اس پر بھی ہمیں اتحاد کی اور اتفاق کی سخت ضرورت ہے۔ اس پر کافی تنقید ہو رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ پانی بھٹیا پنجاب میں وفاق نے جو ہے وہ ڈاکہ ڈالا، کینال بنانے کی کوشش کی اور الزام جو ہے وہ بھارت پہ لگا دیا، بھارت تو بعد میں کھودا ہے پوری جنگ میں، اور اس کے علاوہ یہ سی سی آئی کا اجلاس جب آپ کے اتحادی 1 سال 1.5 سال سے آپ چلا رہے نہیں بلا رہے تھے، تو کیا یہ کریڈٹ جو ہے وہ اس دھرنے کو نہیں جاتا؟ دھرنے کی وجہ سے پورا ملک جو ہے وہ معیشت پوری جام ہے۔ دیکھیے اس میں مختصر 2 باتیں کروں گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں اتحادی ہونے کی حیثیت سے ہی نہیں بلکہ آئینی ذمہ داری ہے حکومت کی، اور آئین میں درج ہے کہ ایٹ لیسٹ 90 ڈیز میں سی سی آئی کا ایک اجلاس بلایا جائے گا۔ یہ ان سے پچھلی حکومت سے بھی ہمارا مطالبہ تھا، اور جو بھی حکومت وائلیٹ کرتی ہے کانسٹیٹیوشن کو ہمارا مطالبہ ہوتا ہے۔ جو ہمارا مطالبہ شدت اختیار کر گیا وہ جون کے مہینے میں، خاص طور پہ جب یہ نہروں والی بات ہوئی اور جب سی ایم سندھ نے باقاعدہ سمری جو ہے سائن کی، تو اس وقت سندھ گورنمنٹ کا مطالبہ شدت اختیار کر گیا کہ جی ہمیں سی سی آئی کا اجلاس چاہیے تاکہ ہم اس مدعے کو، اس معاملے کو، اس ایشو کو وہاں لے جا سکیں، تو یہ بہت ضروری تھا۔ تو ہم نے متواتر یہ بات کی ہے، اور دیکھیں پیپلز پارٹی آئین پہ گہرا یقین رکھتی ہے، آئین بنانے والی جماعت ہے، متفقہ آئین پاس کروانے والی جماعت ہے، اس لیے ہمارا تو ایمان ہے کہ آئین کو فالو کریں، منوان فالو کریں، کہیں آئین کو وائلیٹ نہ کریں۔ آئین وائلیٹ کر رہا ہمارے لیے ایک سمجھے کہ ایک اب گناہ تو اللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ کرتے ہیں پر کسی جرم سے کم نہیں ہے۔ دوسری بات آپ نے کی کہ جو دھرنے والی بات، دیکھیں احتجاج تو ہم بھی کر رہے تھے، سڑکوں پہ ہم بھی ہیں، ہم نے ریلیز نکالی، ہم نے جلسے کیے، ہم نے ضلع لیول تک، ہم نے شہروں کے اندر، ہم نے ڈویژن لیول تک یہ سب احتجاج کیا۔ تو دیکھیں احتجاج نہروں کے خلاف الگ ہے اور بغض پی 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 الگ ہے، تو جو بغض پی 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 ہے اس کو تو ہم ایڈریس الیکشن میں بھی کرتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں۔ میرا اپنا مقابلہ ایک کئی جماعتوں کے اتحاد سے تھا جس میں نون لیگ بھی شامل تھی۔ ابھی NA 213 میں بھی
آپ کو پتہ ہے 17 جماعتوں کا مقابلہ ایک اکیلی پیپلز پارٹی نے کیا، ایک اکیلے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ نے کیا اور کامیابی حاصل کی، تاریخی کامیابی حاصل کی. لیکن اس میں بھی اب میں کہوں گی تو یہ تو اب خود نون لیگ کو سوچنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ 17 جماعتوں میں اس الیکشن میں بھی شامل تھے. تو یہ اب سیاسی معاملات وہ دیکھ سکتے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر نیرو کے خلاف جو احتجاج ہے اس کا حصہ پیپلز پارٹی ہے تو دھرنے میں ہم بھی ہیں، پروٹیسٹرز ہم بھی ہیں. لیکن جب ہمیں یہ دکھائی دیا کہ جی نہریں نہیں بن رہی، اعلان اس لیول پہ ہو گیا، اعلان کے بعد جو ٹیکنیکل ضرورت ہے اسے بھی پورا کیا جا رہا ہے، تو بھائی ہم نے دیوار پہ سر تو نہیں مارنا نا. ہم نے دیوار پہ سر تو نہیں، ہم مودی سرکار کی طرح تو نہیں ایکٹ کریں گے کہ بغیر جواز کے اٹھ جائیں، کھڑے ہو جائیں. تو یہ رویہ غلط ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ سی سی آئی میں یہ معاملہ انشاءاللہ ہمارا جو ہوم ورک ہے، جو ہمیں جو یقین دہانیاں اس فورم پہ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان ہے نا، کچھ مطلب اور ہم کس سے بات کریں. تو جب چیف ایگزیکٹو آف پاکستان نے یہ کہہ دیا خود اپنے منہ سے، اپنی زبانی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی گارنٹی انہوں نے ہمیں دی ہے اور اسی سوچ سے وہ بھی آئیں گے اور ہم بھی جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم اس معاملے کو وہاں ٹیکنیکلی حل کرائیں گے. وکاس کے بعد ادا دو تھا. میڈم آئین پاکستان کی وہ کون سی شک ہے جس کے تحت فارم 47 والے وزیر اعظم کی گارنٹی قابل قبول ہے؟ دوسرا، وزیر اعظم کے ساتھ اجلاس ہوا، کیا پیپلز پارٹی نے بلوچستان کو چھوڑ دیا ہے؟ بلوچستان حکومت پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے کہ اس اجلاس میں کے پی کے کی نمائندگی تھی جو ریلیونٹ تھے، باقی سب لوگوں کی نمائندگی تھی، بلوچستان کا کوئی نمائندہ؟ دیکھیں جو آپ کا پہلا سوال ہے، میرا خیال ہے کہ وہ اگین وہ سوال جو ہے وہ مفروضوں پر ہے اور اس طریقے نہیں. دیکھیں بلاول بھٹو صاحب نے اگر یہ بات کہی تھی تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ سندھو دریا کے اوپر جب بھی کوئی معاملہ سنگین ہوگا تو بلاول صاحب کی الفاظ یا بلاول صاحب کی جو ٹون ہے وہ اسی طریقے سے آپ کو نظر آئے گی، کیونکہ انہیں یہ ورثہ اپنی والدہ سے ملا ہے، بلکہ اپنے نانا سے ملا ہے جو انڈس سویلائزیشن کی ہیریٹیج کو ہمیشہ اون کرتے تھے. اور پھر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جس طرح پانی کی جنگ لڑی، جب آپ کو پتہ ہے کالا باغ ڈیم جیسا ایک ملک دشمن منصوبے کا پروپوزل آیا، اس پروجیکٹ کو جب سامنے لایا گیا تو شہید محترمہ خود کم شہید کے مقام پر سخت گرمی کے مہینے میں بیٹھ کر انہوں نے دھرنا دیا. تو یہ ورثہ اب بلاول صاحب کو ملا ہے اور اسی لیے وہ سندھو دریا کا دفاع کر رہے ہیں. سندھو دریا کا دفاع کریں گے تو کڑوی باتیں بھی ان لوگوں کو سننی پڑیں گی جن کے ہاتھ میں ہے اور وہ کچھ کر نہیں رہے. تو جب ہمیں ان کی طرف سے ایک مثبت سوچ کا دکھی، ان کا ایک مثبت رویہ دکھا، تو وہی میں کہہ رہی ہوں نا کہ جی ہم میں نہ مانوں کی بات نہیں کریں، ہم دیوار پہ سر نہیں ماریں گے. اگر ہمیں مسئلے کا حل ان کی جانب سے نظر آ گیا، انہوں نے ہمیں دے دیا، انہوں نے ہمیں گارنٹی دے دی، انہوں نے اعلان کر دیا، انہوں نے پوری پاکستانی قوم کے آگے اعلان کر دیا، انہوں نے ایک اگریمنٹ دونوں جماعتوں کے درمیان جس پر اتفاق ہوا اسے سائن کر دیا، تو اب ان کے ساتھ ہم دست و گریباں ہوں یا انہیں ہم گالی بکیں، نہ ہماری تربیت ہے، نہ ہماری سیاسی سوچ ہے اور نہ ہمارے یہ ہسٹری ہے کہ ہم کسی کے ساتھ اس طرح الجھیں. مسئلے پہ الجھیں گے، مسئلہ حل کرائیں گے اور یہ ہمارا ریکارڈ رہا ہے. آدھا دو آدھا ہکڑو دو کرے پوتا کرے وٹ پاڑ میں کرے وٹھو ہو کرے وٹھے پوتا کرے وٹھو. ریئل فیز ہی ہے، یہ ریئل فیز ہی ہے جس کی بدولت یہ میٹنگ ہوئی. دیکھیے اگر ہم نہ ہوتے، اسمبلی میں نہ ہوتے، ایل آئی نہ ہوتے، تو ہم بھی یہ کر رہے ہوتے.
शायद हम लोगों को तकलीफ़ में ना डाल रहे होते, शायद हम ट्रेनें ना रोक रहे होते, शायद हम गाड़ियों को आग ना लगा रहे होते, शायद हम एम्बुलेंसेस को ना रोक रहे होते, लेकिन हम भी किसी सड़क पे बैठे होते और पता नहीं कब तक बैठे होते। लेकिन चूँकि हमारे पास एक पार्लियामेंट्री स्ट्रेंथ है, क्योंकि हमारे पास एक बड़ी अहम पार्लियामेंट्री स्ट्रेंथ है और हम उस सिस्टम में बैठकर अपनी बात करने का हक रखते हैं। देखिए, सुनने वाले ने इतनी देर लगाई तो मैं उसके ज़र्फ पे तो नहीं कमेंट करूँगी, वो तो आप खुद समझ जाए, लेकिन मैं उसकी मुस्बित जो नताइज हैं उसको अप्रिशिएट करूँगी। प्राइम मिनिस्टर साहब का मुस्बित पोस्चर था, गो के इसी शख्स जो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे आज हैं, इनके साथ हमने 15 माह, मैं भी उस काबीना का हिस्सा रही हूँ, हमने काम किया और हमने इन्हें बहुत हद तक रीज़नेबल देखा है। और मैं ये सोचने से खुद भी कासिर थी कि क्या वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी इतनी बड़ी इत्तेहादी जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इतनी सीटें लेकर जब नेशनल असेंबली आई है तो माना सिंध के मेजॉरिटी वोट्स लेकर सिंध के पीपल्स पार्टी बैठी है, यानी कि वो मेजॉरिटी अवाम हमें ही देखेगी ना जब उनके मसाइल का हल होगा। तो ये क्यों नहीं समझ रहे कि पीपल्स पार्टी अपने वोटरों की जो मर्ज़ी है या उनकी जो ख्वाहिश है उसको पहले रखेगी। तो ये चीज़ मैं खुद सोचती थी और जब वज़ीर आज़म साहब से हम मिले तो हमने उनसे ये भी बात की हमने कि अगर आप ये कुछ माह पहले कर देते तो शायद मसाइल इतने पेचीदा ना होते, क्योंकि जब आप देखते हैं कि भाई तवा गरम है तो हर बंदा अपनी रोटी पकाता है उसके ऊपर, ये एक ह्यूमन नेचर है, ये कोई नई बात नहीं है, ये होता है। और जहाँ तक सवाल पैदा होता है दरियाए सिंध के साथ जो भी ज़्यादती करने की सोच कोई रखी गई या कोई फैसले की बात हुई या प्रपोजल की बात हुई, तो भाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिस्टम में है तो रोकेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन में होती है तब भी एहतजाज करती है, सिस्टम में होती है तो रोक सकती है। अब ये ख्वाहिश किसी की हो सकती है कि जी पीपल्स पार्टी निकल आए असेंबलियों से, सेनेट से निकल आए, तो फिर क्या होगा? सब निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा, फिर एक केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी। और मेरा ख्याल है सीएम साहब ने भी ये बात कही थी और पहले भी हमारे लोगों ने बताया कि भाई जब केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी तो इसी तरह के मैलिफाइडी, इसी तरह के गलत फैसले होंगे जो अवाम की उमंगों के ख़िलाफ़ होंगे, जो सूबों के अवाम की उमंगों के ख़िलाफ़ होंगे, जो हमारे लोगों के जो एहसासात हैं उसे मजरूह करेंगे। केयर टेकर गवर्नमेंट्स का एक मुख्तसर पीरियड होता है, उनका मुख्तसर मैंडेट होता है। जब वो अपने पीरियड को एक्सटेंड करते हैं, स्ट्रेच करते हैं और अपने मैंडेट से तजावुज़ करते हैं तो फिर यही गलत फैसले होते हैं। और शायद किसी की ख्वाहिश हो कि केयर टेकर गवर्नमेंट आ जाए, शायद कोई सियासी यतीम चाहता हो कि उसके सर पे कोई हाथ रखे, लेकिन ऐसा नहीं करने देंगे हम सिस्टम में रहकर अपने जो मुतालबात है उसे मनवाना जानते हैं। हम आईनी तरीके से, कानूनी तरीके से, एहतजाज के ज़रिए, जलसों में, सड़कों पे, जहाँ कहेंगे हम अपना मौक़िफ़ रखेंगे। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये कामयाबी है कि वज़ीर आज़म साहब से हमने CCI की मीटिंग का अनाउंसमेंट करवाया, हमने उनके साथ उन्हें कन्विंस किया कि ये चीज़ आप के बाहमी रजामंदी के ख़िलाफ़ जाके नहीं कर सकते, वो माने। ये पीपल्स पार्टी की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और जो नहरों के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं उन सब का एहतराम करते हैं। हर आवाज़ हमारे लिए काबिल एहतराम है। हर बच्चा, हर औरत, हर बुज़ुर्ग, हर बेटा इस धरती का हमारा अपना है, वो हमारे लिए लड़ रहा है, हमारे पानी के लिए लड़ रहा है और उसका एहतजाज हमारे सर आंखों पे है। लेकिन जैसे मैंने कहा, जो पार्टी के ख़िलाफ़ है तो वो तो रहेंगे मेरे भाई, उनको जो भी कर लो, उन्हें कोई जड़ी बूटी भी खिला दो तो वो चेंज नहीं होंगे। अब इधर से एक आप करने पे अरे हिकड़ो मिनट हुई बचा जी। हाँ देखिए, ये मामलात फिर केयर टेकर से चले आ रहे हैं और इसीलिए मैं तो कहती हूँ कि हम सब का हमेशा ये एहतजाज होना चाहिए कि केयर टेकर के पीरियड को कभी भी एक्सटेंड ना करें। और केयर टेकर का कॉन्सेप्ट भी अब हमें समझ आने लगा है कि जो काम इलेक्टेड दौर में नहीं होता वो केयर टेकर दौर में कराए जाते हैं। तो ये तो आप
समझ लें कि ये क्या सोच है और ये क्या मंसूबा बंदी है। जहाँ तक सवाल पैदा होता है, जो आपने ज़मीनों की बात की, देखें इस हवाले से भी तशवीश है, हमारे अपने लोगों में है, हम भी अपने लोगों के बीच में जाएंगे, ज़ाहिर बात है वोट तो अपने लोगों से ही लेंगे ना। तो जो जिस तरह के मामलात चल रहे हैं इस पर हमारा भी व्यू पॉइंट है। हम इलाकों को आबाद करने के मुखालिफ नहीं है, लेकिन किस तरीके से ये काम हो रहा है इस पर हमारा व्यू है। और जो मीटिंग हुई है इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ पर एक कमेटी भी तश्कील दी जाने की बात की है, जो कि एग्रीकल्चरल इश्यूज़ पे बात करेगी, जो कि पानी के रिसोर्सेज पे बात करेगी। वो फोरम होगा जहाँ पर हम ये बात ज़रूर रखेंगे और हम चाहेंगे कि आप भले पाकिस्तान के इलाकों को आबाद करें, लेकिन उसमें किसी को कोई शक ना हो, किसी को किसी की नीयत पे शक ना हो। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अच्छी नीयत से काम किया और कामयाबी हासिल की है। हम इस इशू पर भी उस फोरम पर ज़रूर बात करेंगे। जी भाई, हाँ ताब अदा हिकिड़ो मिनट, हिकिड़ो हिते कयां पोइ वरी तव्हांखे। जी अदा हिकिड़ो मिनट। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे जो लोगों का एतमाद है वो तो आपने इलेक्शन में देखा, बहुत क़यास सराहियाँ हुई कि 2018 का भी इलेक्शन ले ले, फिर 2024 का इलेक्शन ले ले। तमाम क़यास सराहियों के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मरतबा तो अपने वोट बैंक में भी इजाफा करने में कामयाब हुई है। सिंध के अंदर तो मेरा तो जिस ज़िले से ताल्लुक़ है वहाँ तो तकरीबन वाइट वॉश हो गया है मेरे मुखालफिन का। तो देखें, ये मेहनत और ख़िदमत का नतीजा है। मैं बड़ी भड़कियाँ नहीं मारती हूँ, मेहनत की है, आवाम में चलती हूँ, आवाम में रहती हूँ, आवाम की नफ्स पे हाथ रखती हूँ और कोई भेदभाव नहीं करती कि मैं पीपल्स पार्टी किससे मिलती है। हर मज़हब, हर रंग, हर नस्ल के बंदे को गले से लगाती है पीपल्स पार्टी, जिस पे मेरे मुखालफिन मुझ पर तनकीद भी करते हैं और मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, ये मेरी पार्टी का मंशूर है और ये अल्लाह ताला की मखलूक है, इसलिए हमने सबको गले लगाना है। तो हम कुछ तो करते हैं ना जिससे एतमाद लोगों का जीतते हैं और इलेक्शन में नताइज आप देखते हैं, बावजूद तमाम तर दुश्वारियों के। जहाँ तक सवाल पैदा होता है कि वफाकी हुकूमत पर लोगों का एतमाद नहीं, देखिए हो भी सकता है, मैं इसमें कोई चैलेंज नहीं करूँगी, क्योंकि माजी में इस तरह के ट्रस्ट डेफिसिट हुआ है, मिसट्रस्ट हुआ है, कई मौक़ों पर हुआ है। और इसीलिए हम कहते हैं कि हसास मामलात पर एतमाद को ना तोड़ा जाए। जब जब आप एतमाद को तोड़ेंगे लोग आप पर एतमाद करना छोड़ देंगे। हो सकता है कि CCI के फोरम से क्या फ़ैसला है, लोगों को इस पर एतमाद ना हो, लेकिन लोगों को इस पर एतमाद होना चाहिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो कमिटमेंट की थी उसे पूरा किया है। आगे भी पीपल्स पार्टी उस कमिटमेंट को पूरा करेगी और खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर पीपल्स पार्टी ने ये महसूस किया या ये देखा कि वहाँ पर कुछ मसला है, तो आप यकीन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के साथ ही खड़ी होगी। जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ा अयां कर दिया है वज़ीर आज़म साहब को कि वज़ीर आज़म साहब मैं आपके साथ नहीं अवाम के साथ खड़ा हूँ, तो वह अवाम के साथ, लेकिन हम जाएंगे तो सी ना फोरम को छोड़ दें और वहाँ जो भी फैसला होने दें। ये हम नहीं कर सकते मेरे भाई। ये कामयाबी पीपल्स पार्टी की ही नहीं है सिर्फ, ये सिंध की अवाम की कामयाबी है, ये पाकिस्तान की कामयाबी है। और आपके तवस्सुत से, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तवस्सुत से बारहा बाकी लोगों ने भी कहा है, CM साहब ने भी कहा है, हमारे वज़रा ने भी कहा है, हमारे सीनियर लीडरशिप ने, सब ने कहा है कि तमाम जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं हमसे गुजारिश करते हैं कि आपका ये आईनी हक है कि आप एहतजाज करें, आपका कानूनी हक है, आपका जमहूरी हक है। पहली बात तो इस बात को इस पे गौर करें कि आवाम को, लोगों को आम जिंदगी उनकी मुतासिर ना हो। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो हम कामयाबी हासिल कर चुके हैं ये हम सब की कामयाबी है, आपकी भी कामयाबी है जो नहरों के खिलाफ खड़े हैं। तो हमें सबको इसको सेलिब्रेट करना है और आगे की उम्मीद को मजबूत करना है। लिहाजा हम यही उनसे गुजारिश करेंगे कि इस वक्त वो करना भी चाहते हैं एहतजाज करें, पुरअमन तरीके से बिल्कुल करें। हमने भी ये एहतजाज किया है, लेकिन आज क्योंकि हमने जो अचीव किया है उसके बाद भी अगर हम शोर कर रहे हैं और उसको मुकम्मल नहीं कर रहे, पाया तकमील तक नहीं पहुंचा रहे, तो फिर हम गलत कर रहे हैं। तो उनसे भी मैं कहूँगी कि आप गौर कीजिए कि आपकी सफ़ों में
وہ لوگ نہ ہوں جو بیجا انتشار پھیلانا چاہتے ہیں, جو بیجا نفرت پھیلانا چاہتے ہیں, جن کے اندر پیپلز پارٹی کے خلاف بغض ہے. صرف ان کے ہاتھوں میں کوئی نہ کھیلے. نہروں کے خلاف آپ ہیں, ہم ہیں, سندھ ہے, اور اگر نہروں کے اوپر کوئی فیصلہ لیا گیا ہماری مرضی کے اور عوام کی مرضی کے خلاف تو پھر دمادم مسکل اندر ہی ہوگا. ادا وہ سندھی میں چوندا آہن شاید کہ وہ ساری کہانی سنا دی. پھر میرے بھائی نے پوچھا کہ لیلا مرد تھی یا عورت. ادا میں نے یہی آپ سے بات کہی اور بڑے صاف الفاظ میں کہی کہ بھائی کارو منہ تھے کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو, بھلا آؤں چواں بھلا کارو منہ تھے انہن جو जे ही जेको इरसा वारो अप्रूव कयो जो वाटर अवेलेबिलिटी का आउं त चवां दांगी हुजे हुननि जे मुंहं ते. बस हाणे दिलि जी आवाज़ त इहा ही आहे ना था. तो मैं ये कह रही हूँ कि जो उन्होंने एक झूठा, जिसे इलीगल कोर्ट ने भी करार दिया है, जो झूठा इलीगल गलत वाटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट जो इरसा ने करवाया है केयर टेकर गवर्नमेंट से, उसको ख़त्म करने के लिए आईनी फोरम पे जाना पड़ेगा. जब तक वो ख़त्म नहीं होगा, ये किस ऐलान से ख़त्म नहीं होगा, ये उस टेक्निकल पेपर से ख़त्म होगा. और हम अब उसके पीछे लगे हुए हैं. आप समझे ना, जैसे इन्फेक्शन को एंटीबायोटिक मारती है, हम वो एंटीबायोटिक है. हम लगे हुए इसके पीछे, इस नासूर के पीछे, और हम इसकी जड़ को ख़त्म करना चाहते हैं. क्योंकि ये लहराते फिरते ये पेपर कि इरसा की वाटर अवेलेबिलिटी हो सकता है, इरसा की वाटर अवेलेबिलिटी हो, अरे बाबा नहीं हो सकता, क्योंकि वो एक झूठा गलत बदनीयती पर मबनी डॉक्यूमेंट है जिसे इलेक्टेड गवर्नमेंट ही ख़त्म कराएगी इंशाअल्लाह ताला. शहादत जो केनाल्स का मंसूबा है वो खत्म करेगा, लेकिन इन केनाल्स की जो माँ है मौजूद है वो कारपोरेट फार्मिंग है. माँ को भी बताया ना, एड्रेस करेंगे. सुन लिया ना आपने, मैंने इससे पहले कहा. हाँ, माँ पर वैसे जाए नहीं आप. माँ को खत्म करने के लिए मौजूद जो है कारपोरेट फार्मिंग, उसको खत्म करने के लिए बात है उसकी पार्टी की तरफ से की जाएगी या नहीं. बिल्कुल. 24 साल देखिए जो बहुत ज़्यादा इंतजार कर रहे हैं. हाँ, आपोजात है कि उसको उनकी ज़मीन से बेहतर करने. देखिए किस दूसरा सवाल, जी बलूचिस्तान में बेनज़ीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी नजर नहीं आ रही. एहतजाज की हक को खत्म कर दिया गया. वहाँ पर अगर कोई फालतू एहतजाज करे उसको एमपीओ के तहत उसको एक महीने 2 महीने शराब के पीछे डाल दिया जाता है. न ख़वातीन को देखा जाता है, न कुछ लोगों को, न बच्चों को. पीपल्स पार्टी की वाकई बलूचिस्तान में हुकूमत है. देखिए, जो आपने पहले बात की उसका मैंने जवाब भी दिया था कि अब हमने ये नून लीग की वफाकी हुकूमत को इस बात पर आमादा भी किया है, कन्विंस किया है कि हमें बैठकर अपने एग्रीकल्चर के जो मसाइल हैं, जो पानी के मसाइल हैं, उन पर बात करनी पड़ेगी. और इस हवाले से उन्होंने कमेटी का ऐलान भी किया है. हम समझते हैं कि यही लीगल फोरम्स हैं जिनको हम यूज़ करेंगे. और हर चीज़ के लिए एक जो एकेडमिक डिबेट है ना, उसकी ज़रूरत होती है. क्योंकि इन फोरम्स पर जब फाइलें मूव होती हैं या साइन होती हैं और दिखा दी जाती है कि जी काम हो गया, तो उसमें हमें अपना हिस्सा डालना होता है कि कहाँ कहाँ हम इन चीज़ों को चैलेंज कर सकते हैं, इनको रोक सकते हैं, इनको तब्दील करा सकते हैं. तो इस पूरी बहस का हिस्सा हम होंगे और इस कमेटी में ये बातें बिल्कुल लाई जाएंगी. ये कंसर्न्स जेन्युइन हैं. ये कंसर्न भी जेन्युइन है पाकिस्तान के अंदर फूड प्रोडक्टिविटी में इजाफा हो. ये कंसर्न भी जेन्युइन है कि पाकिस्तान में हर आबादगार को
جو کاشت کر رہا ہے اس کو پانی ملے. تو یہ ساری ہیلدی باتیں ہیں پاکستان کے انٹرسٹ میں ہیں, یہ آگے کی جنریشنز کے انٹرسٹ میں ہیں, جس پہ ہم بالکل بات کریں گے. جہاں تک آپ نے بلوچستان کا ذکر کیا, بالکل وہاں کے معاملات تشویشناک ہیں, اور یہ بھی حقیقت ہے وہاں پیپلز پارٹی کی حکومت کولیشن کی. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ سے بلوچستان کے حوالے سے ہماری یہی سوچ رہی ہے کہ بلوچستان کی عوام کو ان کے جائز حقوق ملنے چاہیے. آج جو بلوچستان کے حالات ہیں اس کے ماضی میں پڑھیں گے تو میرا خیال ہے ایک پریس کانفرنس کافی نہیں ہوگی. صدر آصف علی زرداری صاحب نے بلوچ قوم سے معافی مانگی ماضی کی تمام غلطیوں کی. وہ ان کی غلطیاں بھی نہیں تھیں, لیکن کیونکہ بلوچ قوم پاکستان کی پاکستان میں بستی ہے, بلوچستان پاکستان کا ایک بہت اہم ترین صوبہ ہے, لہٰذا اس کی عوام سے ایک صدر نے معافی مانگی, آغاز حقوق بلوچستان جیسا پروجیکٹ دیا, بہت سارے اقدامات کیے. لیکن چونکہ بلوچستان کے اندر کچھ پیچیدگیاں ہیں, اور وہ پیچیدگیاں جڑی ہوئی ہیں ہمارے ان پڑوسیوں سے جو پاکستان کے حق میں نہ سوچتے ہیں نہ بات کرتے ہیں, تو اس طرح کے حساس معاملات سے نپٹنے کے لیے غیر معمولی کارروائی ضرور ہوتی ہے, اور یقیناً اس سے دشواری ہوتی ہے, جس سے میں بالکل انکار نہیں کرتی ہوں. لیکن کئی چیزیں سیکیورٹی کنسرنز بھی ہیں, کئی ایجنسیز جو ہیں وہ بلوچستان میں خفیہ طور پہ آپریٹ کر رہی ہیں. ہمیں ایسی حساس معاملات, ایسی حساس معلومات شاید ہمارے پاس ہوں بھی نہیں, کیونکہ وہ ہمارا کام نہیں ہے. ہم ان لوگوں کا کام ہے جو ہماری دفاع کر رہے اور لڑ رہے. تو میرا خیال ہے کہ سب لوگ یہ دیکھ رہے ہیں. ہم نے آواز بلوچستان کے لیے قومی اسمبلی میں بھی اٹھائی ہے, سینٹ میں بھی اٹھائی ہے. ہم اس تمام سیکیورٹی کے معاملات کے باوجود چاہتے ہیں کہ بلوچستان کی عوام کو ترقی ملے, بلوچستان کے نوجوان کو, بچوں کو پڑھائی کے بہتر مواقع ملیں, صحت کی سہولتیں ملیں, ان کو بھی ترقی ملے جس طریقے سے پاکستان کے دیگر علاقوں میں ترقی دیکھی جا رہی ہے. تو بالکل میں اس بات سے سہمت ہوں. شاید آپ آخری سوال کر دیں گے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اب شاید ٹائم یہ بتا دیں کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم تو کیس جیت کر آئے ہیں, انعام ختم کروا کے آئے, لیکن سندھ کے لوگ ابھی بھی صرف احتجاج ہے پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ لڑ رہے. گزشتہ رات نثار احمد کوڑوں کی گاڑی پہ حملہ ہوا ہے. میں نے ابھی آپ سے یہی کہا میرے بھائی کہ جو نہروں کے خلاف ہیں 100 بسم اللہ, مگر جو پیپلز پارٹی کے خلاف ہیں وہ بھی تو شامل ہیں. سب لوگ مثبت سوچ کے ساتھ نہیں احتجاج کر رہے, سب لوگ نیک نیتی کے ساتھ نہیں احتجاج کر رہے. اس کے اندر وہ لوگ بھی شامل ہیں جو نہیں پسند کرتے پیپلز پارٹی کے چہرے, لیکن عوام تو پسند کرتی ہے نا پیپلز پارٹی کے چہرے, اسی لیے ان کو ووٹ کرتی ہے, اسی لیے انہیں جتاتی ہے. اسی لیے عمر کوٹ NA 213 میں پیپلز پارٹی کو جتایا, باوجود 17 جماعتوں کی کھچڑی کے جتایا پیپلز پارٹی کو. تو یہ اس بات کا بڑا واضح, بڑا صاف ثبوت ہے کہ پیپلز پارٹی عوام کے دلوں میں ہے, ان کی خدمت آج عوام دیکھ رہی ہے. سندھ کی عوام نے ان پر اعتماد ایک بار نہیں بار بار کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ عوامی جماعت جس جذبے سے کام کرتی ہے اسی کو عوام اپنے نمائندوں کے طور پہ دیکھنا چاہتی ہے. یہ پیپلز پارٹی ہی ہے جو طوفانوں میں, جو فلڈز میں, بارشوں میں, ہر مشکل وقت میں عوام کے ساتھ کھڑی ہے. میں جس ضلع سے آئی ہوں وہاں کی جو جماعت پہلے قابض تھی فنکشنل لیگ, وہ تو کالا باغ ڈیم کے حق میں ریلیاں نکالتی تھی مشرف دور میں. اب وہ ریلیاں نکالنے کے بعد آج دوسری طرف دیکھیں, یہ جو لوگ اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے اس دھرنے میں ہیں وہ بھی ایکسپوز ہو رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہے میرے بھائی. لیکن جو نہروں کے خلاف ہیں بالکل سر آنکھوں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل ان کا احتجاج کا حق ہے. اور